बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं। जनाब, बरतानिया का स्पाउस वीज़ा बड़ा रेलिवेंट और बड़ा बेहतरीन किस्म का ये वीज़ा होता है और कई पाकिस्तानियों ने इससे फ़ायदा भी उठाया, लेकिन अब पाकिस्तानियों के लिए इस वीज़े पर आने वाले दिनों में पाबंदी आयद की जा रही है। और ये बात मैं नहीं कर रहा भाई, मैं पूरी डिटेल्स बताने से पहले आपको एक आदाद शुमार दिखा देता हूं। और ये आदाद शुमार भी मैंने जारी नहीं किए हैं, ये बरतानिया की होम ऑफिस की जानिब से जारी किए गए हैं। एक डिपार्टमेंट है उनका MFU के नाम से, और उन्होंने बाकायदा तौर पर ये आदाद शुमार जारी किए हैं। और इस आदाद शुमार में अल्हम्दुलिल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, पाकिस्तान जो है ना वो पहले नंबर पर है। और क्यों है, इस बात को समझने के लिए आपको एक थ्योरी समझनी पड़ेगी। अगर आप बरतानिया की सरजमीन पर बैठे हुए हैं और आप चाहते हैं कि जनाब अपने घर के किसी बेटे या बेटी की शादी, अपनी औलाद की शादी पाकिस्तान में बैठे अपने किसी दोस्त के बच्चे से कर दें, अपनी बहन के बच्चे से कर दें, अपने भाई के बच्चे से कर दें, तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट रेलिवेंट है। आखिर तक जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है आने वाले दिनों में आपको मुश्किलात का सामना करना पड़े। और इसी तरीके से वो पाकिस्तानी माँ बाप जो ये चाहते हैं वीजे की लालच में कि हमारी बेटी बैरून मुल्क चली जाए, हमारे बेटा बैरून मुल्क चला जाए, वहां पे उसकी बेहतर मुस्तकबिल हो जाए, और वो चाहते हैं स्पाउस वीजे के तहत ये सारा काम हो और बरतानी में रहने वाले किसी भी दोस्त के बच्चे से, रिश्तेदार के बच्चे से अपने बेटे या बेटी की शादी कर दें, तो भाई अब आने वाले दिनों में ऐसा हो नहीं रहा। अब ये बात मैं आपसे क्यों कर रहा हूं, जरा गौर से सुनिएगा। 2024 की आदाद शुमार जो अभी आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं, ये मैंने जारी नहीं किए, ये बरतानिया के होम ऑफिस के FMU डिपार्टमेंट है, ठीक है। ये फोर्स्ड मैरिजेस यूनिट, इसका मुखफ़्फ़ ये है, यानी इसका एब्रीविएशन, इसका फुल फॉर्म ये है फोर्स्ड मैरिजेस यूनिट। नाम से आप समझ गए होंगे कि मैं क्या समझाना चाह रहा हूं। बरतानिया के अंदर साल 2024 के अंदर अगर 100 शादियां, जिनकी अगर आप ओवरऑल बात करें कि बच्चों की जबरदस्ती शादियां कराई गई, जबरदस्ती उनकी मर्जी के बगैर शादियां कराई गई, तो उसमें पाकिस्तानी पहले नंबर पर है। 107 केसेस रिपोर्ट हुए हैं साल 2024 में, सिर्फ साल 2024 की बात कर रहा हूं। जब साल खत्म होता है तो उसका सर्वे जारी किया जाता है, यानी उसकी आदाद शुमार जारी किए जाते हैं। सेकंड नंबर पर आप देख लें बांग्लादेश है, और थर्ड नंबर पर आप देख लीजिए अफगानिस्तान है। अब होता क्या है, अब जरा गौर से सुनिएगा आप, बड़ी डिटेल्ड वीडियो, क्योंकि पाकिस्तानियों ने ना, मैं तमाम पाकिस्तानियों की बात नहीं करता, लेकिन यार बड़ा इस्तेहसाल किया है बहुत सारे वीज़ों का। मतलब इस इस्तेहसाल से उन लोगों का हक मारा गया है जो वाकई में इस वीज़े के हकदार होते हैं, एप्लीकेबल होते हैं। अब ज़रा गौर से सुनिएगा जनाब। होता ही है बरतानिया में, जिन्होंने 70 की दिहाई में, 80 की दिहाई में जाके वहाँ पर सेटल हो गए, उनके पास चला, बच्चे उस वक्त छोटे थे, फिर बच्चे बड़े हो गए, अब वो ये चाहते हैं कि जनाब हम अपने बच्चों की शादी बरतानिया में करने के बजाय हम पाकिस्तान में करें। अब उनकी एक सोच होती है उसके पीछे कि यार पाकिस्तान से लड़की लेकर आएंगे तो एक तो पहली बात देखें हमारे साथ सेटल हो सकेगी, एक अपर हैंड हो सकेगा, एक बच्ची की जिंदगी भी बेहतर हो जाएगी, पाकिस्तान का कल्चर हमारे मुल्क, मतलब बरतानिया में आएगा, हमारे घर के अंदर आएगा, हम यहाँ से बरतानी से अगर लड़की लेकर आएंगे तो हमारे शायद कल्चर में मैच ना करे। ये सोच बड़ी कॉमन है, ये अनकॉमन नहीं है, बड़ी कॉमन है। उसके चक्कर में क्या होता है कि जनाब वो अपने बेटा जिसका ब्रॉटअप ही बरतानिया में हुआ है, यानी जो फर्ज करें अगर बेटी की शादी की जा रही है उसका ब्रॉटअप ही बरतानिया में हुआ है, उसके लिए लड़का ढूंढते हैं पाकिस्तान के अंदर लड़की के लिए, और अगर लड़का है तो उसके लिए लड़की ढूंढते हैं पाकिस्तान में। अगर लड़के के लिए दुल्हन ढूंढी जा रही है तो माँ बाप की एक सोच होती है, और बड़ी कॉमन सोच है कि यार बरतानिया में घर के अंदर खुद काम करना पड़ता है भाई, यहाँ पर काम सारे खुद करने पड़ते हैं। घर की सफाई हो, ठीक है, बर्तन धोने हो, विद ड्यू रिस्पेक्ट, विद ऑल ऑफ द रिस्पेक्ट, मैं आपसे ही बात कर रहा हूँ, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, हम सब करते हैं, आपको भी पता ही बात, ठीक है। लेकिन पाकिस्तान से लेकर आएंगे तो जनाब वो खामोशी से करती जाएगी, कोई मसला नहीं होगा, हमारे हाथ के नीचे रहेगी, मतलब आवाज़ नहीं उठाएगी इतनी ज़्यादा, उसको अपने हुकूक का इतना अंदाज़ा नहीं होगा। ये बड़ी कॉमन सोच होती है यार, ये कॉमन सोच होती है। मैं इसमें कोई आपको अपनी तरफ से बात नहीं कर रहा, ये प्रॉपर इन लोगों की वहाँ पर सोच होती है। उसके चक्कर में वो किसी की बेटी लेकर आ जाते हैं और फिर उनसे काम भी करवा रहे होते हैं, उनको बहू की तरह रख रहे होते हैं, ठीक है। ये पाकिस्तान के अंदर बड़ी कॉमन सोच है। अगर बरतानिया में कोई माँ बाप अपने बेटी की शादी पाकिस्तान में किसी बच्चे के साथ करना चाहते हैं ना, तो यार अब आप एक सोचिए, बरतानिया में बच्चा पला बड़ा होके बड़ा हुआ, जवान हुआ, उसने वहां का कल्चर देखा, उसने वहां की चीज, उसकी जबरदस्ती शादी पाकिस्तान में जाके करा दी। पाकिस्तान में तो चलो शादी कर लेता है धूमधाम से, माँ बाप की मतलब जेर असर होके जबरदस्ती। बरतानिया में आके जनाब वो फिर जनाब बिफर जाता है, वो कहता है नहीं यहाँ तो मुझे अपने हुकूक का अंदाजा है, आप मेरे साथ जोर जबरदस्ती नहीं कर सकते। तो फिर ये जो मैरिजेस होती हैं ये फोर्स्ड मैरिजेस के अंदर काउंट की जाती हैं, जबरदस्ती। अब इन्होंने जो करने जा रहा है ना, मैं आपको बता रहा हूँ, अब होता क्या है, लड़की की शादी कर दी पाकिस्तान से लेकर आके ना, लड़की को बरतानिया में कर दी, अब लड़का उसमें इंटरेस्टेड ही नहीं है,
پتہ چلا بھائی وہ کسی اور میں انٹرسٹڈ ہے. اب آپ نے اسپاؤس ویزے پہ لڑکی تو لے کر آ گیا, اب اس کا کیا مستقبل ہوگا؟ آج نہیں تو کل پولیس کو یا قانون نافذ کرنے والے اداروں کو, یہ ایک سسٹم ہے یار, اور اس سسٹم کو آپ بائی پاس نہیں کر سکتے. کہیں نہ کہیں تو پتہ چلے گا, ہر حال میں پتہ چلے گا, آپ اس کو چھپا نہیں سکتے. بیشتر کیسز ہوئے. تو اب انہوں نے سروے جب کیا تو پتہ چلا بھائی یہ پاکستانی 107 کیسز ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کی فورسڈ میرجز, زبردستی شادیاں کی. اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ جناب اگر آپ کسی کو شادی کر کے لے کر آئیں گے, پاکستان میں تو دھوم دھڑکے سے آپ نے شادی کر لی, ٹھیک ہے, کروا لیا آپ نے, اب آپ یہاں لے کر آئیں گے تو نہ صرف یہاں پر بھی آپ رجسٹر کریں گے, پہلے بھی رجسٹر ہوتا تھا, اب اس کا انٹرویو ہوگا. اب اس انٹرویو کے اندر یہ بات اس سے پوچھی جائے گی کہ آپ نے یہ شادی اپنی مرضی سے کی ہے یا آپ کی زور زبردستی کی بنیاد پر شادی کی گئی, یا آپ نے اس ویزے کا استحصال کیا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو اس, اور ہمارا دین بھی یہ کہتا ہے یار, ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ لڑکی کی شادی کرنے سے پہلے اس کی مرضی کو پوچھنا چاہیے. اگر اس کی مرضی ہو تو شادی کریں, اس کی پسند کی شادی کریں. اس میں کوئی ممانعت, کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن ہمارے معاشرے کے اندر یہ کوئی چیز بتاتا نہیں ہے اور اس چیز کو بڑا ہی برا تصور کیا جاتا ہے. کہتے نہیں جناب یہ غلط. دنیا میں اسلامی قوانین نہیں ہوتے, لیکن بھائی جو قوانین انسانوں کے لیے بنائے گئے ہوتے ہیں وہ وہی قوانین ہیں جو ایک مسلمان پر لاگو ہوتے ہیں, جو اسلامی قوانین ہوتے ہیں. پاکستان میں تو بھائی باپ نے کہہ دیا, بھائی نے کہہ دیا, اب جہاں کہہ دیا وہاں شادی کرنی ہے, وہاں پہ بیچاری وہ پٹ رہی ہے, مار کھا رہی ہے, زور زبردستی اس کے ساتھ ہو رہی ہے, وہ بیچاری چوں نہیں کرتی. باپ کی عزت اور بھائی کی عزت کے لیے میرے لیے بڑا یہ حساس ٹاپک ہے, میں بڑا دل کھول کے اس پر بات کرتا ہوں. اسی لیے اب دیکھیں برطانیہ میں انہوں نے اس چیز کو کر دیا کہ اسپاؤس ویزا ہوگا تو اس کی شرائط بڑی سخت ہو جائیں گی آنے والے دنوں میں. اور میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں آپ سے, آنیسٹلی میں یہ بات کہتا ہوں کہ یار کسی بھی ویزے کا کسی بھی مطلب استحصال آپ نہ کیجیے اپنے مقاصد کے لیے. کچھ لوگ ہوتے ہیں یہ سوچ کے لے کر آتے ہیں لڑکی کو کہ پاکستان سے لے کر آ رہے ہیں تو برطانیہ میں آ کے ہمارے گھر کے سارے کام کرے گی, برتن بھی دھوئے گی, جھاڑو پوچھا بھی کرے گی, کپڑے بھی دھوئے گی. اور اس طرح کے ایک نہیں درجنوں کیسز ہوئے ہیں, اور لڑکے کا اس کے اندر انٹرسٹ بھی نہیں ہوتا. اوبویسلی یہ فورس میرجز کے اندر آتا ہے. لڑکی کی شادی پاکستان میں کسی لڑکے سے کرنا, اب پاکستان میں اس کا بروٹا بالکل الگ ہے لڑکے کا, یہاں لڑکی الگ طریقے سے سوچ سمجھ کے ساتھ بڑی, اس کو اپنے حقوق کا اندازہ ہے, زبردستی شادی کر دیتے ہیں, شادی چلتی نہیں. تو برائے مہربانی اپنی خواہشات کو اپنے بچوں پر مسلط مت کیجیے گا, کیونکہ اب برطانیہ کے اندر چیزیں بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہیں. وہ ویزے جو گلے سڑے قوانین تھے پرانے زمانے کے, انہوں نے اس کو یکسر تبدیل کر دیا. اور اگر آپ یہاں رہتے ہیں تو آپ کو اس کا احترام لازمی کرنا ہے. پاکستان نہیں ہے بھائی, لازمی کرنا ہے. تو اب بہت زیادہ مشکلات ہوں گی اگر آپ برطانیہ کے اندر رہتے ہیں, پاکستان سے لڑکی لے کر آنا چاہتے ہیں, لڑکا لے کر آنا چاہتے ہیں شادی کر کے, تو آپ کے لیے مشکلات ہوں گی. اگر جینون کیس ہے کوئی مشکل نہیں ہوگی. میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں, جینون کیس ہے, ہر چیز صحیح ہے, آپ کے پاس ہر چیز موجود ہے, آپ سچی نیت سے کر رہے ہیں, جو کام کر رہے ہیں اسی نیت سے کر رہے ہیں, تو میرا نہیں خیال آپ کے لیے پرابلم ہوگی. اور ہمارا دین بھی یہ بات کہتا ہے کہ عمل کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے. ہاں آپ کی نیت یہ کہ ہم لے کر آئیں کسی کو اور اس کا استحصال کریں, اس کو گھر کے اندر نوکرانی بنا کے رکھیں, تو آپ کے لیے مشکل ہوگی. اگر آپ کی سوچ یہ کہ آپ کی بیٹی برطانیہ میں کسی لڑکے سے شادی نہ کرے, ہم پاکستان میں زبردستی اس کی شادی کرا دیں, تب بھی یہ اپلیکیبل نہیں ہو سکے گا. تو خیال کیجیے گا کہ اوبویسلی چیزیں بڑی تیزی سے بدل رہی ہیں. اب وہ چیزیں رہی نہیں ہیں جو ماضی کی چیزیں تھیں, اور اس طرح کے درجنوں کیسز رپورٹ ہوتے ہیں, بے تحاشا کیسز رپورٹ ہوتے ہیں. ابھی میرے پاس ایک کیس آیا تھا, میں نے اس پر ڈیٹیل میں ویڈیو نہیں بنائی, لیکن آگے چل کے میں انشاءاللہ اس پر ڈیٹیل میں ویڈیو بناؤں گا. پاکستان میں سے ایک لڑکی لے کر آیا, غریب گھرانے کی لڑکی تھی, برطانیہ میں ایک اچھا پڑھا لکھا شخص تھا, اچھا کماتا تھا, اچھی نیت سے لے کر آیا کہ یار چلو پاکستان سے میں لے کر آ رہا ہوں, اس کی ہیلپ ہو سکے گی, اس کے گھر والوں کی ہیلپ ہو سکے گی, اس کو برطانیہ لے کر آئیں گے اور طریقے سے رکھنا. لیکن وہاں پر کیس ہی الگ ہو گیا, لڑکی نے آ کے گھریلو تشدد کا مقدمہ درج کرا دیا اس بندے پہ. اب جب تک مجھے پوری سٹوری پتہ چلی ہے, اس میں اس کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا, اس نے اس کو بہت ہی ایک اچھے طریقے سے رکھا ہوا تھا, لیکن کسی کی باتوں میں آ کے اس نے اس طرح کا قدم اٹھایا. لیکن ابھی میں اس پر ڈیٹیل میں ویڈیو نہیں کر رہا, آگے چل کے جب میرے پاس پوری انفارمیشن آ جائے گی میں پوری. اور اس طرح کی ایک نہیں ہے, ہزاروں کیسز موجود ہیں, ہزاروں کیسز موجود ہیں. اور کیوں ہے؟ کیونکہ غلط استعمال کیا, سوچ غلط ہوتی ہے, نیت غلط ہوتی ہے. تو خدا را ایسا نہ کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. ویڈیو کیسی لگی ہے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. اور آپ سے ایک ریکویسٹ ہے, جتنا پیار جتنی محبت آپ نے سلمان مرزا آفیشیل کو دی ہے, میں اس چینل پر اب ویڈیو نہیں کرتا, اس چینل پر میں کام کرتا ہوں. میں چاہوں گا کہ اس پہ بھی آپ کا وہی پیار, آپ کی محبت ملے.
اللہ کا کرم ہوا، آپ کی محبت، آپ کا پیار ہوگا تو یہ چینل اس سے زیادہ تیزی کے ساتھ گرو کر جائے گا۔ اسی امید کے ساتھ اپنے ولاگ کا اختتام کرتا ہوں۔ خیال رکھیے گا اپنا، سبسکرائب ضرور کیجیے گا، کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ کوئی واقعہ شیئر کرنا چاہیں آپ انسٹاگرام پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔